अल्लाह को याद करो, कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करो, उसके नाम का माला जपो और कसरत के साथ तलावत कुरान मजीद करो। इसी में निजात है, इसी में बेहतरी है। अगर तुम दुनिया में जिक्र करते रहोगे, अल्लाह का नाम लेते रहोगे, तो जब तुम्हारी रूह निकलेगी तो उस वक्त भी तुम खुदा को याद करते हुए दुनिया से चले जाओ। फरमाया कि यहां का याद करोगे तो याद वहां काम आएगी। जब जनाजा जाता है तो साथ ही एक फरिश्ता भी जाता है साथ साथ। सुनिए एक और हदीस कि जब मोमिन मुसलमान जब दुनिया में मरता है, दुनिया से जाता है, तो जनाजा के साथ साथ एक फरिश्ता भी जाता है। जब लोग खड़े होकर जब कब्रिस्तान में जाते हैं, हजूर फरमाते हैं कि कब्रिस्तान में जाओ तो ये ख्याल करो वो नसीहत का मकाम है। वहां कारोबार तजारत की बातें मत करो, बैंक बैलेंस का हिसाब किताब छोड़ दो वहां जाकर। तुम कब्र को देखो कि जब तुम इसको दफन करने के लिए आए हो, एक दिन ऐसा होगा कि तुम्हें लोग दफन करने के लिए आएंगे, तुम्हें लोग दबाने के लिए आएंगे। जब लोग कब्रिस्तान में जाते हैं, दुनिया की बातें करते हैं, हंसते हैं, तो जो कब्रिस्तान के मुर्दे होते हैं वो देखकर अफसोस करते हैं। कहे इंसान, अरे आज तुम जमीन को पर चल रहा, एक जमाना ऐसा था कि मैं भी इसी तरह चलता था जमीन को, मैं भी यहां करता था, मैं भी दुनिया की बातें करता था, मगर तमाम बिल्डिंग और तमाम मकान को, तमाम दौलत को छोड़कर आज हम जमीन के अंदर लेटे हुए। तू किस फखर में फिर रहा है? फरिश्ता उसको देखता और हंसता है। जब लोग छोड़ करके मुर्दे को जाते हैं तो खाक मिट्टी लेकर के उसके मुंह पर मारता है और कहता, जा तू मुर्दों को छोड़कर जा रहा है, जा तो भूल जा कब्र को, भूल जा मुर्दों को। जब वो कब्र को छोड़कर जाता है मेरे दोस्तों, तो दुनिया के हिसाब किताब में जाके पड़ जाता है, मौत को भूल जाता है, अपने भाई को भूल जाता है, रिश्तेदार को भूल जाता है, और दुनिया के गफलत में रहता है। और दौलत उसके पास आती रहती है और वो ये सोचता रहता है कि अभी तो 2 साल बाकी है, 20 साल बाकी है, अभी तो हम जवान हैं। जब 40 साल होती है तो कहता है अभी तो 50 साल 10 साल और बाकी है। जब 10 साल पूरे हो जाते हैं 50 साल, तो ये सोचता है कि अभी 60 साल और जिंदा रहेंगे। उसका नतीजा निकलता है कि वो जिंदगी के लिए मरता रहता है। और अल्लाह ताला फिर उसका नतीजा ये निकलता है कि दुनिया के चक्कर में रहता है और फरिश्ते उसकी रूह निकाल देते। कहने का मकसद यह है, ये नसीहत का मकाम है कि जब फरिश्ता ये कहता है कि जाओ दुनिया के काम में ले जाओ, यानी मतलब यह है कि जब कब्रिस्तान से मुर्दे को दफन करके जब तुम वापस आओ तो दुनिया के मामलात मत पढ़ो, बल्कि याद करो कि आज हम इस इंसान को दफन कर करके आए हैं, कल एक वक्त ऐसा आएगा कि लोग हमें यहां दफन करने के लिए आएंगे। हमें चाहिए कि हम ज्यादा से ज्यादा खुदा को याद करें और उसके प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपने दिल के अंदर कायम करें। अल्लाह हु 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 क्या खबर के सुबूह तेरी हो न हो। आइए, हम लोगों ने खुदा का नाम लिया, खुदा का जिक्र किया। ए अल्लाह हमारे जिक्र को कबूल फरमा। ए अल्लाह हम लोगों ने तेरा नाम लिया, तेरे नाम का हम लोगों ने माला जपा। ए परवरदिगार आलम जिसके नाम से जिक्र हुआ, ए अल्लाह उनको भी सवाब अता फरमा और हमें भी नेकी अता फरमा कि हम ज्यादा से ज्यादा तेरा नाम लें और तेरा जिक्र करें। आइए अब खड़े हो जाएं और सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में सलाम सलाम रवाना पेश करें।
ही का है
गुंबद के मकीन या रहमत लिल आलमीन, मदस्त बस्ता है खड़ी आमीन आमीन, सारे गुलाम अल्हम्दुलिल्लाह पेश करते हैं गुलाम ना सलाम। बेशक बैठ जाइए। गौसे आजम बामाने बेहतर उसामा मददे, गुनहगार हूँ शैअन्लिल्लाह, गुनहगार हूँ शैअन्लिल्लाह, तलबगार हूँ शैअन्लिल्लाह, रख लीजिए फैलाए हुए दामन के, लाज रख लीजिए फैलाए हुए दामन के, शिद्दत गम में गिरफ्तार हूँ शैअन्लिल्लाह, गौसे आज़म में गुनहगार हूँ शैअन्लिल्लाह, गौसे आज़म में गुनहगार हूँ शैअन्लिल्लाह, सरकार तू आलम है मेरे गम का इलाज, बेशक इश्क सरकार तो आलम है मेरे गम का इलाज, एक मुद्दा से मैं बीमार हूँ शैअन्लिल्लाह, गौसे आज़म में गुनहगार हूँ शैअन्लिल्लाह, गौसे आज़म में गुनहगार हूँ शैअन्लिल्लाह। الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ملك العالمين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا
या रसूल अल्लाह सलातु वस्सलाम अलैक या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैक या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैक या शफी अल मुसलमीन अस्सलातु वस्सलाम अलैक या रहमत अल आलमीन व अला आलिक व असहाबिक या हबीब अल्लाह सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन व अलहमद लिल्लाह। एक मरतबा अलहमदो शरीफ और तीन मरतबा कुल अल्लाह शरीफ यानी सूरह इखलास पढ़ लें। اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وكريمنا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اياك نعبد واياك نستعين وفق بأمري الى الله ان الله بصير بالعباد حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير اي خدا بند عالم اي خالق الكائنات اي میرے مولا اے زمین و آسمان کے مالک ہم لوگوں نے تیرا نام لیا تیرا ذکر کیا اور نعت مصطفیٰ پڑھا گیا قرآن شریف کی تلاوت ہوئی ہم لوگوں نے تیرے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلی اللہ علیہ وسلم کا نذرانہ پیش کیا اے خداوند عالم تمام کا نذرانہ عقیدت سرکار دو عالم امام الانبیاء معراج کے دولہا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہوتے ہوئے تمام شہداء کرام شہیدان کربلا اہل بیت اطہار تمام بزرگان دین اور سیدنا شیخ محج الدین غوث عاصم عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواجہ خواجگان خواجہ معین چشتی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تمام بزرگان دین اولیاء کاملین کی بارگاہ میں نذرانہ قبول ہوتے ہوئے اے خداوند عالم خصوصاً ہمارے محترم بھائی ابراہیم رحمت اللہ کے والد والدہ اور ہماری بہن رقیہ بین حجن کے والد والدہ کہ روح کو اس کا ثواب پہنچے اے خداوند عالم دونوں کے قبر کو معطر و منور کر دے اے خداوند عالم ان کے قبر کو نور علی نور کر دے اے خداوند عالم ان کے قبر کو بر رحمت کی بارش فرما اے خداوند عالم ان کے قبر کو بر تجلیات کی بارش فرما اے خداوند عالم ان کے قبر کے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما اے خداوند عالم اس مکان میں ہمیشہ تیرا نام لیتے رہے اے خداوند عالم لوگ آتے رہے تیرا نام لیتے رہے اس مکان میں ہمیشہ ذکر ہوتا رہے اے خداوند عالم اس مکان میں نعت مصطفیٰ ہوتا رہے اے خداوند عالم اس مکان میں اپنی برکتیں نازل فرما اپنی رحمتیں نازل فرما صاحب خانہ کے مال میں رزق میں کاروبار میں تجارت میں ترقی عطا فرما اے خداوند عالم زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما اے خداوند عالم جو لوگ تیرا نام لے رہے ہیں تیرا ذکر کر رہے ہیں یہاں موجود ہیں اے اللہ ان کے ذکر کو قبول فرما ان کی دعاؤں کو قبول فرما ان پر اپنی رحمت کا نزول فرما اے خداوند عالم جو ہمارے بھائی جس نیت سے یہاں آئے ہیں سب کے نیت کو قبول فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر کرے مشکل کو خدا کے واسطے کربلا اے لنگی کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں صادق رکھ مجھے ان میں ہے پیارے کے صادقات سنتوں سانے کو رسام کر اے عجب رادی ہوتا جو مولا دا کے واسطے کہے مارو کو سری مارو کو دے دے مجھلی جنے ہاتھ میں گلنے کے باس آقا کے واسطے بہر شبی تیرے ہاں دنیا کے کتوں سے بچا ایک دارا کا دیواری میری آگے واسطے بھل بھرا کا صدقہ کرم کو بھرا دے اتنا بھلا جائے ہاں کو سہی دے سادلہ کے واسطے کاری کا کاری موسیٰ جنہ مدبہ کے واسطے بہر ابراہیم پناہ
सारे हम गुजार कर भी खड़े दाता निकाली बादशाह के वास्ते हमारे दिल को मिला दे हुए ईमान को जमा दैनिया मौला जमात उल औलिया के वास्ते जय मोहम्मद के लिए रोजी कर रहमत के लिए हमारे बदुल्लाह के ईसा अल्लाह के वास्ते जय हम दुनिया के मुझे बरकात दे बरकात से इसके हक के इसके चीन के ला के वास्ते हुए आगे दाएं जय आगे मोहम्मद के लिए कर जाइए इसके अंदा पे सवा के वास्ते दिल को आजा डर को सुना जान को गुनूर कर अब ये प्यारे संत जिन बदुल्लाह के वास्ते गो यहां में हाल में आए रसूल ला कर हजरत आले रसूल मुकद्दर के वास्ते हुए जान हुए ईमान हुए जो यहाँ मौजूद हैं दुआ कर रहे हैं इनमें जो लोग भी बीमार हैं उनको शफा उनको तंदुरुस्ती अदा फरमा उम्र दराजी अदा फरमा हमें तौफीक दे कि हम इसी तरह तेरा नाम लेते रहें और तेरा जिक्र करते रहें जो लोग दुनिया से चले गए ए खुदा बंदे आलम उनको बख्श दे उनको माफ फरमा दे तमाम वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात सब पर अपनी रहमत का नुज़ूल फरमा खुदाया बहार के बजी बारी يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.